सबका जग रहे हो आप लोग? अच्छा, इबादत किए कि नहीं? कुछ नमाज पढ़े? अच्छा अच्छा, तुम भी पढ़े कुछ नहीं? क्या पढ़े हैं? कै रकात? आओ तुम भी 4 आओ। रकात। अरे बाप काहे जल्दी की? आओ। नफिल? तुम भैया? एक पारा पढ़े और 12 रकात नमाज। चलिए बहुत अच्छा कि तुम भी आज की रात है, आज की रात है, देखते रहिए रात भर। पे चादर टंगी नूर की, नूर फैला हुआ। आज की रात है, चांदनी में डूबे हुए दो जहां, कौन जलवा नुमा। आज की रात है। तो यहाँ की ये मस्जिद है लाला की पुरवा की खली वाली मस्जिद कही जाती है। हम पूरे भारत यहाँ जामा भी मस्जिद शतकदर के बच्चे जग रहे हैं। खतीबो इमाम लगभग रात हजरत के हमको मौलाना लग रहा है कि यहाँ पे इस टाइम शफी 11 खान बज साहब रहे कादरी के पास आए हुए हैं होंगे। और शब बारात की फजीलत के बारे में जैसे बच्चे पढ़ अपना हम थोड़ा सा बाहर इनके इंजॉय और करते अपने हैं। दर्शकों को ये है बताएंगे थोड़ा कि बहुत शब अपना इबादत बारात अंदर करके ये जो अंदर बड़े रात है इबादत ये करते हैं इसकी बच्चे फजीलत क्या है आता है और इसकी क्या अहमियत है जैसे जगते और हैं क्या और बच्चे फजीलत वैसे है। ये भी जग रहे हैं। मौलाना शफी खान साहब और ये कादरी की तस्वीर फजीलत है क्या है। सुल्तानपुर के सबसे पहले तो लाला के पूर्व में आप खजूर वाली मोहम्मद मस्जिद शोएब के खान पास। साहब का अब शुक्रिया ये अदा करता अगली हूं तस्वीर है जो ये इस मुबारक भारत मौके पर कब्रिस्तान की। लोगों को हम इनसे अपने बात न्यूज़ कराते चैनल हैं। के जरिया एक अजीम पैगाम देना चाहते हैं। काबिल मुबारकबाद हैं आप। इस रात की जहाँ तक बात है, इस रात को शब बारात के नाम से जाना और पहचाना जाता है। ये रात बड़ी ही अजीम और बड़ी ही मुबारक रात है। अल्लाह तबारक व तआला ने हम मोमिनों को, मुसलमानों को 12 महीनों में 3 रातें मुतवातिर यानी पै दर पै लगातार 3 महीने में 3 रातें अल्लाह ने अता फरमाई हम गुनहगार उम्मत मुहम्मदिया के लिए। पहली रात जिसे हम और आप शब मेराज के नाम से जानते हैं, जिस रात का सबूत नसे 15वें पारे की पहली आयत करीमा में अल्लाह ने फरमाया है, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। शब मेराज का सबूत ये नसे कतई से है, कुरान से है। शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में 14 तारीख का दिन गुजारने के बाद 15वीं की जो शब आती है, जिसे हम और आप अपनी ज़बान में शब बारात का महीना कहते हैं, शब बारात की रात कहते हैं। सारी फजीलतें हैं हदीस मुबारका में, एक नहीं मुतअद्दिद हदीस। और तीसरी रात जिस रात का सबूत भी नस्से कतई से है, कुरान से है, 30वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी सूरह नाजिल फरमाई लैलतुल क़द्र के नाम से। तो ये 3 रातें अल्लाह ने 3 महीने में मुतवातिर पै दर पै हम गुनहगार उम्मत मुहम्मदिया के लिए अता फरमाई हैं। ये अल्लाह का फजल है। उसका मुबारका में आता है कि 14 का दिन गुजारने के बाद शाम को जब सूरज गुरूब होता है तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी मशीयत के मुताबिक आसमान दुनिया पर पहले आसमान पर नुज़ूल। इस तरीके से बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं और इस रात में हम लोगों को बहुत ही एहतियात बरतना चाहिए। मुनातिहा पढ़ने का ये जो सिलसिला है, अपने मरहूमीन के कब्रों पे जाने का जो सिलसिला है, और लोग अपने मरहूमीन के लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डाल दीजिए। देखिए शोएब भाई, ये सही हदीस मुबारका में है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो सरकार की ज़ौजा मुहतरमा हैं, उम्महातुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे मुबारका में मौजूद थे। आधी रात से ज़ायद का हिस्सा गुजर चुका था। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद मालूम न हो सका।
لیکن جب اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ مبارک اپنا قدم آگے بڑھایا اور باہر نکلیں اور آہستہ آہستہ آپ جنت البقیع شریف جو مدینہ شریف میں مشہور قبرستان ہے وہاں پہ تشریف لے گئیں، تو اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع شریف میں کھڑے ہو کر کے اپنے لیے اور اپنی گنہگار امت کے لیے جو مرحومین ہیں جن کا انتقال ہو گیا ہے ان کے لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دعائے مغفرت فرما رہے ہیں۔ یہ تھے مولانا شفیع صاحب قادری جنہوں نے بتایا کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے جس کی ہم لوگ پیروی کرتے چلے آ رہے ہیں اور انہی کی نقل کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ان کی سنت ہے کہ ہم اپنے مرحومین کی قبروں پہ جا کے فاتحہ پڑھتے ہیں، ان کی مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ اس شب بارات کی خصوصی پروگرام میں ہم آپ سب کا استقبال کرتے ہیں اور حضرت کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ 10 رات یہ ہے، تصویر ہے، یہ ویڈیو ہے، دعائیں جو دعاؤں کے بچے لیے گاؤں کے خاص کر منائی قبرستان جانی کی جاتی ہے، صفائی کرتے اور یہ ہوئے رات شب بارات جو کہ بیٹھی بخشش ہوئی کی رات قبریں ہے، ہیں، تو خاص کر پہ کے مٹی اس ڈالنے رات کا میں کام کر رہے ہیں۔ لوگ عبادت کرتے یہ ہیں، شب بارات اللہ تعالیٰ میں سے اپنی گناہوں کی معافی اس طرح کی مانگتے ہیں تیاریاں اور اپنے مرحومین کی قبروں پر آتے ہیں۔ جو بیٹھے ہوئے شب بارات کے موقع پر صاف ستھری کرتے ہیں اور جو گندگی ہوتی ہے قبرستان میں اس کو صاف کرتے ہیں۔ ہم آئیے آپ کی ملاقات کراتے ہیں، یہ جو قبرستان کی دیکھ ریکھ کرنے والے کمیٹی سے لوگ ہیں، یہ ہیں محمد کے موقع پہ خاص یہ ہیں محمد ایک ابھیان کے طور پر ہم ان سے ملاقات کراتے ہیں اور ان سے جانتے یہ ہیں مبارکباد کی تعلیم ہے۔ صاف صفائی اس طرح دیکھ ریکھ کرتی ہے، تو بہت خود ہی بڑی جو ہے اس کو انجام دیتے ہوئے نئی قبریں اور ہیں۔ یہ تو اگلی تصویر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ رات کا ٹائم ہے اور یہ لوگ کافی کرنے اس ٹائم میں رات میں شب بارات کی صفائی کرتے ہیں، قبروں پہ پھول ڈالتے ہیں قبروں کو جیسے قبروں کو اور اپنے ہم لوگ مرحومین جو ہے کے قبر لیے خود کھودتے ہیں، دعائے مغفرت کرتے ہیں، ان سے نہیں کھدوایا جاتا، اپنے مرحومین کی کسی سے کوئی گناہوں پیسہ کی نہیں لیا جاتا ہے۔ معافی یہاں مانگتے کی ہیں، صاف صفائی کا کاریہ بھی اپنی گناہوں کی کمیٹی کے معافی مانگتے سدسیہ ہیں، بھی آپ دیکھتے ہوں گے کہ باہر مٹی مرحومین پڑی کی ہوئی ہے، گناہوں کی کچھ معافی مانگتے ہیں۔ قبروں پہ مٹی چڑھائی گئی ہوئی ہے، تو یہ اس لیے چڑھائی گئی ہے کہ یہ قبریں دھس گئی تھی بارش کے موسم میں، جب پانی بھرتا ہے پچھلے کئی سالوں سے 4-5 سالوں سے قبرستان میں اس کی نالی نہ صاف ہونے کی وجہ سے پانی بھرا رہتا ہے، تو اس کی صاف صفائی کے لیے اس مٹی منگوا کے گاؤں کے لوگوں نے اپنے اپنے اجداد کے لیے مٹی منگوائی، اس پہ جو ہے بھروائی گئی مٹی جتنی قبریں بیٹھی ہوئی تھیں۔ بہت ثواب کا کام ہے اور بہت ذمہ داری کا کام ہے۔ یہ سارے ممبران یا ان کے علاوہ بہت سارے لگ بھگ گاؤں کے سارے بچے جو کہ بڑی ذمہ داری سے جو ہے کام کرتے ہیں، ان کا جتنا بھی استقبال کیا جائے، جتنی مبارکباد کے قابل ہیں یہ لوگ کہ اس میں یہ اپنا بہت بڑا یوگدان دیتے ہیں، بہت بڑی قیمت چکاتے ہیں اور بہت بہت ان کو آج کی رات ہے، آج کی رات ہے، آج کی رات ہے، آج کی رات ہے، نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا، آج کی رات ہے، چاندنی میں
بد نصیبی ہے اس کی جو محروم ہے. پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے. عام لطف خدا آج کی رات ہے. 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 مومنوں آج گنجے سخا لوٹ لو. لوٹ لو اے مریضوں شفا لوٹ لو. آسیوں رحمت مصطفیٰ لوٹ لو. باب رحمت خدا آج کی رات ہے. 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 ابر رحمت ہے محفل بچھائے ہوئے. آسماں سے ملائک ہے آئے ہوئے. خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے. کس قدر جاں فضا آج کی رات ہے. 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 مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو. درد دل اور حسن نظر مانگ لو. سبز گنبد کے سائے. یہ جو رات ہے یہ اس کی فضیلت کیا ہے اور اس کو کب سے منایا جاتا ہے، کب سے یہ رات کو جاگا جاتا ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے اور کیا فضیلت ہے؟ مولانا شفیق خان صاحب قادری، آپ بتائیں ہمارے درشکوں کو کہ اس کی فضیلت کیا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ محمد شعیب خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اس مبارک موقع پر لوگوں کو اپنے نیوز چینل کے ذریعہ ایک عظیم پیغام دینا چاہتے ہیں. قابل مبارکباد ہیں آپ. اس رات کی جہاں تک بات ہے، اس رات کو شب برات کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے. یہ رات بڑی ہی عظیم اور بڑی ہی مبارک رات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم مومنوں کو، مسلمانوں کو 12 مہینوں میں 3 راتیں متواتر یعنی پے در پے لگاتار 3 مہینے میں 3 راتیں اللہ نے عطا فرمائیں ہم گنہگار امت محمدیہ کے لیے. پہلی رات جسے ہم اور آپ شب معراج کے نام سے جانتے ہیں، جس رات کا ثبوت نص قطعی سے ہے، قرآن سے ہے. قرآن کے 15ویں پارے کی پہلی آیت کریمہ میں اللہ نے فرمایا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. شب معراج کا ثبوت یہ نص قطعی سے ہے، قرآن سے ہے. یہ رجب شریف کے مہینے میں ہے اور اس کے بعد شعبان المعظم کے مہینے میں 14 تاریخ کا دن گزارنے کے بعد 15ویں کی جو شب آتی ہے جسے ہم اور آپ اپنی زبان میں شب برات کا مہینہ کہتے ہیں، شب برات کی رات کہتے ہیں. یہ شب برات کی رات کی بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں. حدیث مبارکہ میں ایک نہیں متعدد حدیثیں موجود ہیں. اور تیسری رات جس رات کا ثبوت بھی نص قطعی سے ہے، قرآن سے ہے، 30ویں پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری سورہ نازل فرمائی لیلۃ القدر کے نام سے. تو یہ 3 راتیں اللہ نے 3 مہینے میں متواتر پے در پے ہم گنہگار امت محمدیہ کے لیے عطا فرمائی ہیں. یہ اللہ کا فضل ہے، اس کا احسان ہے. اور یہ شب برات کے تعلق سے شعیب بھائی آپ نے سوال کیا ہے، یہ بہت ہی فضیلت و برتریت والی رات ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ 14
का दिन गुजारने के बाद शाम को जब सूरज गुरूब होता है तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी मशीयत के मुताबिक आसमान दुनिया पर पहले आसमान पर नुज़ूल फरमाता है और अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से मुखातब होता है कि कौन मग़फ़िरत चाहता है, कौन बख्शिश चाहता है। इस तरीके से बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं और इस रात में हम लोगों को बहुत ही एहतियात बरतना चाहिए। हमने देखा है कि हमारे कुछ नौजवान भाई रात में बाइकें चलाते हैं, आतिशबाजियां करते हैं। ये सारी खुराफाती बातें हैं, इनसे हम मुसलमानों को बिल्कुल दूर रहना चाहिए। इन चीज़ों का शरीयत मुतहरा से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहुत अच्छा आपने बताया मौलाना साहब। अब हज़रत ये बताएं कि ये जो कब्रिस्तान में फातिहा पढ़ने का ये जो सिलसिला है, अपने मरहूमीन के कब्रों पे जाने का जो सिलसिला है और लोग अपने मरहूमीन के लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं, इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डाल दीजिए। देखिए शोएब भाई, ये सही हदीस मुबारक में है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो सरकार की ज़ौजा मुहतरमा हैं, उम्महातुल मोमिनात में अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारी थी और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे मुबारका में मौजूद थे। आधी रात से ज़ायद का हिस्सा गुजर चुका था। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, लेकिन जब आधी रात गुजरी तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं तशरीफ़ ले गए। अम्मा आयशा को ये मालूम न हो सका, लेकिन जब अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने देखा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे मुबारका में मौजूद नहीं है तो अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बेचैन हुई और आपने अपना कदम आगे बढ़ाया और बाहर निकली और आहिस्ता आहिस्ता आप जन्नतुल बकी शरीफ जो मदीना शरीफ में मशहूर कब्रिस्तान है वहाँ पे तशरीफ़ ले गई। तो अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने देखा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी शरीफ में खड़े होकर के अपने लिए और अपनी गुनहगार उम्मत के लिए जो मरहूमीन हैं जिनका इंतकाल हो गया है, उनके लिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआए मग़फ़िरत फरमा रहे हैं। ये थे मौलाना शफीक साहब कादरी, जिन्होंने बताया कि ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, जिसकी हम लोग पैरवी करते चले आ रहे हैं और उन्हीं की नकल करते चले आ रहे हैं। उनकी सुन्नत है कि हम अपने मरहूमीन की कब्रों पे जाके फातिहा पढ़ते हैं, उनकी मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। इस शब बारात की खुसूसी प्रोग्राम में हम आप सबका इस्तकबाल करते हैं और हज़रत का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं।